बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अपने यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूँ नौशीन तारिक। व्यूवर्स, हम सब जानते हैं कि इराक़ की जो सरज़मीन है वो सदियों से जो है वो प्रॉक्सी वार का मुस्तकिल शिकार है, और इस वक्त भी जो है वो इराक़ की सरज़मीन जो है वो ईरान बामुकाबला अमरीका जो है वो एक उसमें गुमसान का रंग है, और जो है वो दोनों के दरमियान एक टसल चल रही है। इराक़ी सरज़मीन पर डेली बेसिस पर जो है वो रॉकेट दागे जाते हैं, हमले किए जाते हैं। आज भी एक ऐसा ही वाक़या पेश आया है इराक़ में, बगदाद में जो है अल असद एयरबेस पर। इस वाक़े पे बात करने से पहले मैं आपको ये बताऊंगी कि एक गुमनाम ट्विटर सारिफ के बारे में भी अपने इस व्लॉग में ज़िक्र करूंगी, जिसकी की गई तमाम पेशगोईज़ जो हैं वो सच साबित होती हैं। आखिर इसके पीछे क्या राज है, ये मैं अपने इस व्लॉग में आपको आगे चल के डिस्कस करूंगी। अगर आपने अब तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आपसे सब्सक्राइब कर लें, ताकि डेली बेसिस पर आपको करंट अफेयर्स से न्यूज़ मिलती रहें। यहाँ मैं आपको बताऊँगी कि एक गुमनाम ट्विटर सारिफ है जो पहले भी कई बार जो है वो बगदाद और इराक़ में होने वाले हमलों के बारे में पेशगोई कर चुका है, और ये वो तमाम हमले थे जिनको कहीं ना कहीं ईरान सपोर्ट कर रहा था। प्रो ईरानियन मलेशिया सपोर्ट कर रही थी, उनके बारे में उसकी पेशगोइयाँ थी। 21 फरवरी को इसी ट्विटर सारिफ ने जो है वो कहा कि अमरीकी एयरबेस पर जो है वो हमला हो सकता है, और कल आज सुबह जो है वो 7:20 पर बगदाद में जो है वो अमरीकी एयरबेस पर अल असद एयरबेस पर, जहां अमरीकी इत्तेहादी अफवाज मौजूद हैं, वहां पर हमला हुआ। और ये ट्विटर सारिफ की जो पेशगोई थी एक बार फिर सच साबित हो गई। अब यहाँ पे सोचने वाली बात यह है कि हर बार इस ट्विटर सारिफ की ख़बरें जो हैं वो सच साबित कैसे हो जाती हैं, और उनका एग्जैक्ट जो है वो वही आउटकम क्यों निकलता है जो वो पहले बयान कर चुका होता है। इस पर बात करने से पहले मैं आपको ये बताऊंगी, जो आज वाक़या पेश आया है इसका पस मंज़र वही है, उसका पस मंज़र वही है कि अमेरिका को 2019 से ही जो है वो इस किस्म के हमलों का वो शिकार है, उसको निशाना बनाया जा रहा है। वहाँ पर तमाम US वहाँ पे एम्बेसीज़ को कई बार निशाना बनाया गया, एयरबेसिस को कई बार निशाना बनाया गया, और उसके बाद 2019 के बाद अमेरिका ने ये सोचना शुरू किया कि वहाँ से वो ग्रेजुअली विड्रॉल करे। और 2020 में जो है ईरान की जो प्रॉक्सीज के बढ़ने की वजह से और वहाँ पर बड़े पैमाने पर जो है मुजाहरे हुए, तो इराक़ काउंसिल ऑफ रिप्रेजेंटेशन ने जो है वो एक नॉन बाइंडिंग किस्म की जो है वो करारदाद पेश की, जिस पर एक वोट का मांगे गए, जिसमें ये मुतालबा किया गया कि तमाम गैर मुल्की ट्रूप्स को जो है वो इराक़ से निकाल दिया जाए, ताकि इराक़ के अंदर अमन लाया जा सके। उस वक्त डोनाल्ड ट्रंप ने जो है वो इनकार कर दिया इस वोट कास्ट करने से, इसके ख़िलाफ़ में उन्होंने अपना वो किया। लेकिन बाद में हमने देखा कि मार्च में जो है वो उन्होंने 4 एयरबेसिस को इराक़ से मूव किया। उसकी वजह क्या थी? उसकी वजह ये थी कि इराक़ में मुसलसल जो है वो अमेरिका को, अमरीकी अफवाज को, उनकी प्रेजेंस को निशाना बनाया जा रहा था। आखिर अमेरिका वहाँ से ऐसी कौन सी कार्रवाइयाँ जारी रखे हुए है जिसकी वजह से उसको वहाँ पर इतनी ज़्यादा मुज़ाहमत का सामना है? इस पर भी मैं आपसे आगे चल के बात करूँगी, लेकिन यहाँ मैं आपको बताऊँ कि अमेरिका ने 2020 में जो है वो आधा दर्जन अपनी बेसिस वहाँ से कम की। इतनी बेसिस वहाँ पे मौजूद थी, उनकी तादाद जो है वो 2020 में कम कर दी गई इस हमलों के बाद, इन हमलों के बाद। इस वक्त भी जो है वो अमेरिका ने इन अपने जो उसके अड्डे हैं, फ़ौजी अड्डे, जहाँ पर डेली बेसिस पर जो है वो हमले हो रहे हैं, और ये हमले जो है वो प्रो ईरानियन मलेशिया की जानिब से क्लेम की जाते हैं कि उन्होंने किए हैं। आज भी सुबह 7:20 पर जो रॉकेट हमला किया गया उसके बारे में ये कहा जा रहा है ये ईरानियन साख्ता है। पहले जो हमले किए गए थे वो 17 mm के थे, और ये जो रॉकेट लॉन्चर था ये 122 mm रॉकेट लॉन्चर है, यानी उससे बड़ा था। लेकिन कोई जानी नुकसान इसमें नहीं हुआ, जबकि 10 रॉकेट जो हैं वो दागे गए हैं अल असद एयरबेस पर, जहां पर उस वक्त जो है अमरीकी इत्तेहादी फ़ौज मौजूद थी। लेकिन कहा यह जा रहा है कि अभी तक कोई जानी नुकसान की इत्तला नहीं आई है। यहाँ मैं आपको बताऊँगी 2020 में जब ईरान ने जो है वो अमेरिका की एयरबेस पे हमला किया,
اور اپنے جو کمانڈر سلیمانی کے قتل کے بدلے کے طور پر جو ہے اس نے اپنا ریٹیلیٹ کیا، اپنا ایک مزاحمت کا اس نے ایک مظاہرہ کیا، اس کے بعد سے مستقل طور پر جو ہے وہ امریکہ کو اس قسم کے جو ہے وہ حملوں کا سامنا ہے، اور اس گزشتہ 1 سے 1.5 سال میں جو ہے وہ کئی حملے جو ہے وہ امریکہ کی ایئر بیسز پر ہو چکے ہیں۔ یہاں میں آپ کو بتاؤں کہ امریکہ نے جو کارروائی کی جس کے نتیجے میں کل کا حملہ ہوا ہے وہ امریکہ کی 26 فروری کی کارروائی کے نتیجے میں ہے۔ جی ہاں، امریکہ نے یہی ایئر بیس کا استعمال کرتے ہوئے شام اور اربل پر جو ہے وہ راکٹ سے حملے کیے، اور 22 فروری میں انہوں نے بغداد میں بھی کارروائی کی، اور امریکہ کی اس کارروائی کا مقصد جو ہے وہ ایرانی سپورٹڈ ملیشیاز کو ٹارگٹ کرنا تھا، اور شام میں وہ اپنی کارروائیاں انہی ایئر بیسز سے جاری رکھے ہوئے ہیں۔ عراق میں جو امریکہ کی موجودگی ہے اس سے ایران کو اور شام کو بہت زیادہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ تحفظات ہیں، اور اسی وجہ سے دونوں کی ایک دوسرے کے خلاف جو وار ہے وہ چل رہی ہے، فضائی حملے چل رہی ہیں۔ امریکہ فضائی حملے کرتا ہے وہاں پر جہاں پہ حزب اللہ ہوتا ہے، جہاں پہ پرو ایرانین ملیشیاز ہیں، اور اس کے جواب میں وہ حملے کرتی ہیں عراق پر جہاں پہ فوجی موجود ہیں، امریکی اتحادی فوجی موجود ہیں ان تمام جگہوں پر، چاہے وہ ایمبیسی ہے، چاہے وہ یہ فوجی اڈے ہیں جس میں 2 امپورٹنٹ اڈے ہیں، الاسد اور البیل، ان دونوں کو جو ہے وہ نشانہ بنایا گیا ہے پچھلے کافی عرصے سے۔ اب یہ ہے کہ اس میں آج جو واقعہ پیش آیا اس میں سے جو راکٹ لانچر ملا ہے اس کی بارے میں میڈیا یہ رپورٹ کر رہا ہے، عرب نیوز یہ رپورٹ کر رہا ہے یہ ایرانی ساختہ ہے، جبکہ ایران نے ابھی اس کی ذمہ داری قبول نہیں کی ہے۔ لیکن جو ٹویٹر صارف، گمنام ٹویٹر صارف ہے جو پہلے بھی ان قسم کی پیش گوئیاں کرتا رہا ہے اور اس کے بعد یہ حملے ہوتے رہے ہیں، کہا یہ جا رہا ہے کہ اس کا جو پیش گوئی تھی اس کے عین مطابق اسی ایئر بیس پر یہ حملہ ہوا ہے، اور جو راکٹ لانچر کے بارے میں معلومات اس نے شیئر کی تھی وہ ویسے ہی اسی ساخت کا جو ہے وہ راکٹ لانچر وہاں پہ داغے گئے ہیں، اور یہ 10 راکٹ لانچر جو ہیں وہ وہاں داغے گئے جن کے نتیجے میں ابھی تک کہا جا رہا ہے کہ کوئی جانی نقصان لیکن البتہ نہیں ہوا ہے۔ 2020 میں امریکہ نے وہاں سے نکلنا تھا، لیکن اب تک امریکہ وہاں سے نکل نہیں پا رہا ہے، اور امریکہ وہاں سے نکلنا اس لیے نہیں چاہتا کہ اس کو شام میں حزب اللہ، ISI اور اس کے علاوہ جو ہے وہ ایرانی پرو ملیشیا سے کو اپنی وہ حفاظت کے لیے یا اپنے لیے وہ خطرہ سمجھتا ہے، اس لیے وہ ان کو ٹارگٹ کرتا ہے، اور وہاں سے جب امریکہ فضائی حملے کرتا ہے تو وہاں سے جوابی کارروائی کے طور پر جو ہے وہ امریکہ کے ان کیمپس پر جو ہے وہ راکٹ داغے جاتے ہیں، اور جس کے نتیجے میں امریکہ نے اپنی افواج کافی حد تک ایرانی تھریٹس کی وجہ سے کم کر دی ہے۔ 2020 میں جو ایران نے حملہ کیا اس کے آفٹر افیکٹس یہ رہے کہ کئی امریکی فوجی جو ہیں وہ مینٹل ڈس آرڈر کا شکار ہوئے، ذہنی تناؤ کا شکار ہوئے، اور پھر امریکہ کو مجبوراً اپنے کئی فوجیوں کو وہاں سے نکال کر اپنے ملک واپس بلانا پڑا۔ آدھا درجن بیسز امریکہ آلریڈی عراق میں کم کر چکا ہے، لیکن عراق میں امریکہ اپنی پریزنس بالکل ختم نہیں کرنا چاہتا۔ اسی وجہ سے فروری 2021 میں نیٹو افواج نے یہ ڈیسائیڈ کیا ہے کہ وہ عراقی جو افواج ہے اس کو ٹرین کر رہی ہے، اس کو ٹریننگ دے رہی ہے تاکہ وہ ISI کے خلاف، حزب اللہ کے خلاف وہ وہاں ان کے تھرو جو ہے وہ اپنی کارروائیاں جو ہے وہ کنڈکٹ کروا سکے۔ لیکن جب تک امریکہ وہاں موجود ہے اور وہ شام کو حزب اللہ میں اپنی کارروائیاں کرتا رہے گا، فضائی حملے کرتا رہے گا، ایران کے خلاف کارروائیاں کرتا رہے گا، اس کو بھی اسی طرح کی جوابی کارروائیوں کا سامنا کرنا پڑے گا جیسے کہ آج صبح اس کو کرنا پڑا۔ ایک میسو حملہ تھا لیکن جس میں جو کوئی جانی نقصان نہیں ہوا، لیکن پیغام یہ دے دیا گیا ہے کرنے والوں کی جانب سے کہ آپ اگر کارروائی کریں گے تو ہم بھی آپ کو نہیں چھوڑیں گے۔ یہ جواب ہے امریکہ کی 26 فروری کی اس کارروائی کا، جب امریکہ نے جو ہے وہ شام میں اور البیل میں جو ہے وہ فضائی حملے کیے، اس کے جواب میں جو ہے وہ ایران نے اس کا بھرپور جواب دیا ہے۔ آپ ایران کہہ لیں یا ایران سپورٹر ملیشیا کہہ لیں یا اس میں اور وہ جنگجو کہہ لیں جو امریکہ کے ساتھ اس وقت عراقی سرزمین پر برسر پیکار ہیں۔ میرے اس ویڈیو لاگ پر اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔